एहसन साहब आप तशरीफ रखें। एहसन में आप एहसन रजा साहब आप तशरीफ रखेंगे? आप तशरीफ रखेंगे? बच्चों के इस्तेमाल के लिए वहां पे एक वॉशरूम भी नहीं है। उस्मान बुज़दार साहब ने पंजाब में 5 साल क्या किए वो सारा चिट्ठा आपके सामने खोल के रख दिए। इस सवाल का जवाब नहीं दिया उन्होंने। वो चीजें गिनी है कि जो इनके लिए मैंने एक मेंबर कह दे कि कोई सीटीआई सिफारिश पे लगाओ कि एक तो पढ़े लिखे नहीं है, दूसरा कोशिश भी नहीं। तशरीफ करें। इस ऑगस्ट हाउस में झूठ बोलने वाले मेंबर की सजा क्या है ये तो आइन बता सकता है कि जब भी वेस्ट ने रिसोर्सेज पे कब्जा करना हो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज का या अफ्रीका का, तो वो वहाँ की तालीम छीन लेते हैं, सेहत छीन लेते हैं, वहाँ पे कट लगा दिया जाता है उनके बजट पे और वो मुल्क तबाह हो जाते हैं। मैं यहाँ पे आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगा सर, खुशाब में हमारे साथ बड़ा जुल्म हो रहा है। मेरा हल्का जो है PP81, मैंने वहाँ डिटेल मांगी मिनिस्टर साहब और डिपार्टमेंट से, तो मुझे बताया है इन्होंने कि हमारे पास सिर्फ 2 लड़कियों के कॉलेजेस हैं और एक बॉयज़ कॉलेज है, और बॉयज़ का भी एक भी डिग्री कॉलेज नहीं है। लाखों लोगों का सर ये हल्का है और यहाँ पे क्या उनको तालीम हासिल करने का कोई हक नहीं है? उनका ये हक उनसे क्यों छीना गया है? और उस पर जुल्म मैं आपकी तवज्जो चाहूँगा स्पीकर साहब कि अगर आप देखें कि हमारा जो एक वहाँ पे नौशहरा में बॉयज़ कॉलेज है, वहाँ पे एक 1986 से कॉमर्स कॉलेज काम कर रहा था, उसको भी डिपार्टमेंट ने मर्ज करके उसी बॉयज़ कॉलेज में शामिल कर दिया गया है। और वहाँ पर जुल्म ये कि 2 कॉलेजेस मिल के भी बच्चों के इस्तेमाल के लिए वहाँ पे एक वॉशरूम भी नहीं है, तो वो भी अगर उन्होंने वॉशरूम इस्तेमाल करना हो तो वो मस्जिद में जाते हैं। इसके अलावा वहाँ पर जो हमारे क्लास 4 का कोई मुलाजमीन नहीं है सर। अगर हमारा गर्ल्स कॉलेज आप नौशहरा का देख लें तो वहाँ पर बाउंड्री वॉल नहीं है, बच्चियों के पर्दे का सिस्टम नहीं है, उनकी सेफ्टी के लिए इंतज़ाम नहीं है, और वो सालों से गिरी हुई वॉल है, वहाँ पे बार्ब वायर नहीं लगी हुई, तो ये वहाँ पे हो रहा है जुल्म। और इसके अलावा सर वहाँ पे 8 टीचर्स हैं और 8 ही प्रोफेसर की खाली सालों से सीटें चलती आ रही हैं, जिनको पढ़ाने वाला ही कोई नहीं है। दूर दराज हम पहाड़ों पे रहने वाले लोग हैं, अगर हमें वहाँ पे तालीम नहीं दी जाएगी तो वो बच्चे कहाँ जाएंगे और उनका मुस्तकबिल तारीक हो जाएगा। सर मैं थोड़ा सा इसमें ऐड करूँगा, एक और हमारा कट्ठे का कॉलेज है सर, ताकि ये एक ही दफ़ा सुन के मिनिस्टर साहब उसका जवाब दे देंगे। वहाँ पे 14 असामियाँ खाली हैं जी, ना फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ्स, ऐसे मेजर सब्जेक्ट्स का कोई टीचर नहीं है। ह्यूमैनिटीज़ में देखें तो वहाँ पे इकोनॉमिक्स, कंप्यूटर साइंस का कोई टीचर नहीं है, और वहाँ पे ऐसे कॉलेज का पुरसाने हाल कोई नहीं है कि पूरे कॉलेज में एक क्लर्क भी नहीं है। और आप खुद सोचें कि जहाँ पे क्लर्क ना वो कैसे चलेगा। थैंक यू। कंप्यूटर के सर के वहाँ पर हमारा दुख अगर आप नहीं सुनेंगे आपकी बात सारी उनके पास आ गई। सर वो हमारा कंप्यूटर जो है वो एक एडमिनिस्ट्रेशन का अगर मैं आपकी जगह होता तो मैं मिनिस्टर साहब को बोलने देता ताकि मेरा काम होता। सर थैंक यू वेरी मच सर। मेरे भाई हैं हसन भाई, इन्होंने उस्मान बुज़दार साहब ने पंजाब में 5 साल क्या किए वो सारा चिट्ठा आपके सामने खोल के रख दिए। मैं इन्हें अब बताता हूँ सर। गवर्नमेंट एसोसिएट कॉलेज फॉर बॉयज़ नौशहरा सर अर्जेंटली इस पूरे साल हमने 3 CTIs प्रोवाइड किए। एसोसिएट कॉलेज गर्ल्स नौशहरा 7 CTIs, गवर्नमेंट एसोसिएट कॉलेज गर्ल्स गुड सुगरा में 11 CTIs, गवर्नमेंट एसोसिएट कॉलेज नौशहरा बॉयज़ 17 कमरों पे मुश्तमिल है, गवर्नमेंट एसोसिएट कॉलेज गर्ल्स नौशहरा 26 कमरों पे मुश्तमिल है, और जो कट सुगरा 12 कमरों पे मुश्तमिल है सर। तमाम के तमाम कॉलेजेस में 100% टीचिंग फैकल्टी तारीख में पहली दफ़ा इंश्योर की गई है। एक भी लेक्चरर की सीट ऐसी नहीं है जो हमने थ्रू CTIs फिल ना की हो। बच्चों की तादाद सर 280 एक जगह। हमने टीचर रेशो, स्टूडेंट टीचर रेशो देख के, क्लासरूम्स देख के एब्सोल्युटली फाइन। अगले कॉलेज में सर 258 तादाद है, 16 क्लासरूम्स हैं, CTIs ऑन टाइम प्रोवाइड किए गए हैं। और जो इन्होंने कहा इनके ज़िले के अंदर सर 32% इनरोलमेंट इंक्रीज है। अगर हमने असातिज़ा टाइम पे दिए हैं तो ये इनरोलमेंट में इंक्रीज आया। और आखिरी बात सर, जिन 2 कॉलेजेस के इन्होंने जिक्र किए सर, हमने मिसिंग फैसिलिटीज़ में पहले इस ऑगस्ट हाउस को बताया कि 180 बच्चों पे सर एक कंप्यूटर अवेलेबल था HED में। अब सर हम 200 कॉलेजेस में इस साल 20 बच्चों पे एक कंप्यूटर ला रहे हैं, अगले साल फिर 200, एंड बाय द एंड ऑफ आवर टेन्योर हम अल्हम्दुलिल्लाह तमाम कंप्यूटर लैब्स का इशू रिजॉल्व कर चुके होंगे। इसके साथ साथ सर हमने इनके ज़िले के अंदर 2 पिंक ट्रांसपोर्ट की बसेस भी दी हैं ताकि अगर एक्सेस का कोई इशू हो हम रिजॉल्व कर सकें। और साथ ही साथ सर आखिरी बात, अगर ऑनरेबल मेंबर का
کوئی بھی کوشچن ہے اس کے علاوہ واش رومز کے حوالے سے سینیٹیشن از آر پرائرٹی نمبر 1. ہمارے پاس مسنگ فیسلٹیز کے فنڈز بھی ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ سر وہ بھی ہم ایڈریس کریں. جی تھینک یو. جی حسن آپ میں آپ کا مسئلہ حل کر رہا ہوں. میں آپ کا مسئلہ حل کر رہا ہوں. نو مور سر. ٹائم از اوور. تھینک یو. پلیز جینٹلمین پلیز ٹائم از اوور. آئی کانٹ. حسن میں آپ کا مسئلہ حل کر رہا ہوں. آپ کا مسئلہ حل کر رہا ہوں. میں آئی ول ابھی ایک دفعہ تشریف رکھیں گے. یہ جو خوشاب کی یہ جو بات کر رہے ہیں اس کی آپ مسنگ فیسلٹیز کے کمپریہنسو اکراس دا رپورٹ اکراس دس کوشچن آپ اس کو چھوڑتے ہوئے ایک کمپریہنسو رپورٹ لے کے شیئر کر دیں ان کی کانسٹیٹوئنسی کی حد تک کہ جو آپ نے پچھلے 3 سال میں دیے ان کو, اور اگر پھر بھی کوئی کمی بیشی ہو تو پوری کریں. آپ نے ہمیشہ بڑی مدد کی ہے اور ہمارے مسائل خوشاب کے حل کرنے کی کوشش کی ہے سر, لیکن آنریبل منسٹر صاحب نے ایک بھی میرے سوال کا جواب نہیں دیا. انہوں نے وہ چیزیں گنی ہیں کہ جو ان کے لیے حسن میں نے سنے نا, دیکھیں میں کیونکہ یہ بڑے انتظامی سر یہ جو سی ٹی آئی ہے اس کا کریکٹیریا کیا ہے سر؟ یہ ڈپارٹمنٹ نے خود ہی بنا کے ٹیچرز اپوائنٹ کیے ہوئے ہیں, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے سر. یہ جب ان کا کانٹریکٹ 2-3 مہینے بعد ختم ہوتا ہے, 3-3 4-4 مہینے بعد نیا کانٹریکٹ رینیو نہیں ہوتا اور بچے بغیر ٹیچر کے رہتے ہیں. سر اس کو 10 minutes beyond the allocated time. Allow me to please. دیکھیں سر, کیٹیگوریکلی اس آگسٹ ہاؤس میں جھوٹ بولنے والے ممبر کی سزا کیا ہے یہ تو آئین بتا سکتا ہے. کون سا 3 مہینے کا کانٹریکٹ؟ ہر سی ٹی آئی کو سر پورے سال کا کانٹریکٹ دیا جاتا ہے اور اس ہاؤس میں سارے پارلیمنٹیرینز یا رولنگ پارٹی کے بیٹھے ہیں. ایک ممبر کہہ دے کہ کوئی سی ٹی آئی سفارش پہ لگاؤ, سر وہ ان میں سے وہ بچے بھی ہوں گے جنہوں نے انہیں ووٹ دیا. ہم نے ان کے ٹیچرز پورے کیے ہیں. شاباش دینے کے علاوہ پھر سر مجھے وہی بات یاد آ گئی ہے کہ ایک تو پڑھے لکھے نہیں ہے, دوسرا کوشش بھی نہیں. تشریف کریں. اچھا ایک سیکنڈ حسن, ایک سیکنڈ پلیز دیکھیں خالد صاحب تشریف پلیز سر. مجھے آج کی جو ریزولوشنز ہیں نا بہت میری. حسن ایک دفعہ بیٹھیں دیکھیں. حسن پلیز آئی ایم آسکنگ یو ٹو سٹ. حسن ایک سیکنڈ پلیز ادھر بیٹھے تو صحیح. میں آپ ایک خالد صاحب تشریف رکھیں سر. خالد بھائی بیٹھے تو صحیح. حسن ملک صاحب بیٹھے تو صحیح. بیٹھے میں حسن پلیز یو ہیو ٹو سٹ. پلیز میڈم تشریف رکھیں. اچھا دیکھیں میں رانا صاحب ایک بات کہہ دوں. ایکسیلنٹ, ویری ویل ڈن. آئی مسٹ اپریشیٹ دا وے یو ہیو آنسرڈ دا کوشچنس. اور جو سوال بھی تھے ان ممبرس کے بھی دے ہیو شون دیر اپنا کنسرن اپنے متعلقہ حلقوں میں, اینڈ دس از دا اسپرٹ آف دس. آپ نے بڑا اچھا کیا ہے. لیکن جہاں پر ممبر کی ڈسسیٹسفیکشن ہے آئی ایم ناٹ آسکنگ دیم ٹو جسٹ کہ تاکہ یہ بات یہاں ختم ہو جائے. 4-5 ممبرس کی آپ کے کوشچن آر میں تشنگی رہ گئی ہے. آپ جب یہاں سے اٹھ کے جا رہے ہو پلیز ٹیک دیم along. دس از اے پارلیمنٹری, یہ ہمارا کسٹم رہا ہے فار اے لانگ ٹائم, اینڈ منسٹرز یوز ٹو فوکس مور آن دا اپوزیشن بینچز. کیونکہ گورنمنٹ ممبرس تو آپ کو ویسے بھی ملتے ہیں, آپ ان کا کام کرتے ہیں, فنڈز آ رہے ہوتے ہیں. تو ٹرائی ٹو اکوموڈیٹ دیز جینوئن نیڈس, کیونکہ وہ بھی پنجاب کے لوگ ہیں, ان کے ساتھ بھی خیال کریں. جی حسن پلیز تشریف رکھیں. جی اب 0 آور کے نوٹسز ہیں. امجد صاحب تشریف رکھیں. نو سر آئی ایم ناٹ ٹیکنگ اینی مور کوشچنس پلیز. جی پلیز یار بیٹھیں ذرا, تشریف رکھیں. خالد صاحب آئی ایم ناٹ, یہ مائک بند کر. میں سکندر بیٹھ تو صحیح. حسن ایسے نہیں یار. ایڈریس دا چیئر. رانا صاحب میری طرف دیکھیں آپ. حسن صاحب آئی ایم ناٹ الاؤنگ اٹ. یہ تو دیکھیں دس از ایکسٹریملی انفیئر. نو بڈی از کالنگ. آپ کہہ رہے ہیں, آپ کیا کرتے ہیں؟ میں نے آپ کو آؤٹ آف دا ٹرن فلور دی ہے, تو پلیز آپ میری بات کو آپ ماننے بیٹھ جائیں. کیا کرتے ہیں آپ؟ طرح سے تشریف رکھیں. نو بڈی از کالنگ نو بڈی اے لائر. اگر ایسا کسی نے لائر کہا ہے تو ایکسپنج کر دیں. نو بڈی از کالنگ دیٹ. آئی ایم ناٹ الاؤنگ دیٹ. جی مجھے ایک سیکنڈ. احسن رضا تشریف رکھیں گے. احسن ایک سیکنڈ. احسن رضا پلیز تشریف رکھیں گے. احسن بیٹھیں گے. احسن میں کر رہا ہوں ایکسپنج. آپ بیٹھیں. جی 0 آور کے نوٹسز میں احسن میں کر رہا ہوں پلیز. احسن صاحب آپ تشریف رکھیں. احسن میں
एहसन रजा साहब आप तशरीफ रखेंगे? आप तशरीफ रखेंगे? एहसन साहब आप एहसन रजा आप तशरीफ रखेंगे? एहसन रजा आप क्या कर रहे हैं? आप बैठे यार, आप बैठे सर प्लीज, आप एक सेकंड छोड़े यार प्लीज, क्या कर रहे हैं? दिस इज नॉट ऑन सर, प्लीज ख्याल करें, आप कोलीग्स हैं सारे, क्या कर रहे हैं? सरदार साहब प्लीज यार चलें, मत करें।